बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अलबुस टीवी के साथ क़य्यूम बेदार आपकी खिदमत में हाज़िर। आज हम एक दफ़ा फिर अकेडमीज़ के फ़ंड के हवाले से बात करेंगे, क्योंकि पिछले दिनों जब सूबाई बजट पेश हुआ तो उसमें अकेडमीज़ के फ़ंड में कटौती की गई थी। वजूहात क्या थी मालूम किया तो मालूम हुआ कि प्रोफेसर नकीबुल्लाह एहसास और डॉक्टर लियाकत ताबान कोर्ट में गए थे और उन्होंने अकेडमीज़ के ख़िलाफ़ बाकायदा केस लड़ा और कोर्ट ने बाकायदा बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने यह फ़ैसला दिया कि तमाम अकेडमीज़ के फ़ंड को यकसा किया जाए। वजूहात क्या थी, हम प्रोफेसर नकीबुल्लाह एहसास साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम पूछते हैं। नकीबुल्लाह एहसास साहब, ये वजूहात क्या थी, आप लोग कोर्ट में गए थे कब और इसका रिज़ल्ट क्या है? बहुत शुक्रिया बेदार साहब। सबसे पहले तो मैं एक तस्दीक कर दूं कि हम अकेडमीज़ के ख़िलाफ़ नहीं बल्कि अकेडमीज़ के लिए गए थे। अकेडमीज़ के लिए गए थे। अकेडमीज़ के ख़िलाफ़ जाने का हमें अल्लाह तौफीक ना दे। हम कोशिश कर रहे हैं कि अकेडमीज़ की बहाली के लिए, अकेडमीज़ की बेहतरी के लिए कुछ न कुछ हमसे हो सके। तो इस हवाले से यकीनन 2021 में हमने एक कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन जो है दायर की थी बलूचिस्तान हाई कोर्ट में अकेडमीज़ के लिए कि यहाँ पे कुछ मसाइल हैं और मसाइल भी कुछ आइनी और कानूनी की नौयत की है। उसमें बुनियाद हमारी प्रेयर क्लास में तो बहुत सारी चीज़ें थी, लेकिन चूँकि अदालत का वक्त हम ज़ाया नहीं करना चाहते थे, कुछ ऐसे मामला थे जो इंतज़ामी रास्ते से भी दुरुस्त हो सकती थी। तो दो बुनियादी इशूज़ जो कि ज़रूरत थी अकेडमीज़ के हवाले से, और लोग जो हमारे अदीब हैं, जो हमारे शायर हैं, वो महसूस कर रहे थे कि ये अकेडमीज़ शायद चंद मखसूस लोगों तक महदूद है और बदकिस्मती से इन अकेडमीज़ की अपनी जो अंदरूनी आइन है उनमें भी दूसरे लोगों के आने के रास्ते बहुत महदूद किए गए थे। मेंबरशिप पे कतरान लगाई गई थी और महदूद मेंबरशिप दी जाती थी। तो इस के लिए हम गए, इस शिक के ख़िलाफ़ हम गए कि अकेडमीज़ का रास्ता खोला जाए। हम ये इल्म एक ऐसी नियामत है, एक ऐसी ताकत है जो किसी ख़ास बंदे तक महदूद नहीं होती। आज अगर कोई बंदा एक अच्छा आलिम है, अच्छा दानिश्वर है, तो इससे बेहतर भी हो सकता है। तो ये अगर आप महदूद करेंगे तो बेहतर जो होगा, जो अच्छा होगा, उसका रास्ता आप बंद कर देते हैं। तो अकेडमीज़ के लिए हमने ये केस किया 2021 में और दो बुनियादी मुद्दा हमने रखे थे कि एक तो मेंबरशिप का जो एक हद लगाया गया है और जिन ये जो अकेडमियाँ जिस एक्ट के तहत रजिस्टर्ड हुई है वो है 1860 सोसाइटीज़ एक्ट। 1860 सोसाइटीज़ एक्ट ये कहती है कि इस किस्म की अकेडमियाँ जो साइंटिफिक हो, लिटरेरी हो, आर्ट की हो, ये जो जब बनाई जाती है तो इसमें कम से कम मेंबर्स तो डिफ़ाइन किए गए हैं कि कम से कम उसके मेंबर 7 हो, लेकिन 7 या 7 से ज़्यादा कोई हद मुकर्रर नहीं की गई है। तो इसमें जो हमारा मुद्दा था वो हमने कोर्ट के सामने पेश किया। दूसरा हमने ये पेश किया कि वसाइल इंतहाई महदूद है इन अकेडमीज़ को काम करने के लिए। तो वो भी एक हमारा बुनियादी मुद्दा था जो हमने अदालत आलिया के सामने रखा और 3 साल तक हमारा ये केस चलता रहा। आखिरकार हम इसमें कामयाब हो गए कि कोर्ट को इस बात पे कायल कर सके कि ये जो मेंबरशिप वाला मसला है ये गैर कानूनी है जो अकेडमी ने कतरन लगाया है, और दूसरा जो डिस्पैरिटी है ग्रांट में। अच्छा, यहाँ पे एक तासुर ये जा रहा है, जैसे कि आपने सवाल किया था, बल्कि हमारी गुफ्तगू हो रही थी कि कुछ अकेडमीज़ की ग्रांट पे कट लग गया और कुछ की बढ़ गए पैसे। तो हमने कोई इस किस्म की इस्तदा नहीं की थी कोर्ट से कि फलाना अकेडमी के पैसे काट कर हमें दिए जाए, बल्कि हमने ये इस्तदा की थी कि फ़ंड ऑलरेडी जो अकेडमीज़ को मिल रहे हैं वो कम है, तो ये डिस्पैरिटी ख़त्म कर दी जाए। जिस अकेडमी के फ़ंड ज़्यादा है उसको कुछ बढ़ा करके बाकी जो अकेडमीज़ हैं उनके ग्रांट भी बराबर की जो डिस्पैरिटी है, जो फ़र्क है, ये ख़त्म किया जाए। तो इस पे जो है जनाब चीफ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट जनाब आशम खान काकड़ साहब, जो कि खुद भी बहुत ही अदब दोस्त और अदब से दिलचस्पी रखने वाले इंसान हैं,
اور بہت سے ادبی معاملات پہ عبور رکھتے تھے، بلکہ میں تو کہوں گا کہ ہمارے بہت سارے ادبا جو ہے ادبی معاملات کو اتنے نہیں جانتے تھے جتنا چیف جسٹس صاحب ان سے باخبر تھے. تو یہ ہماری خوش قسمتی تھی کہ ہمارا کیس بھی ان کے پاس تھا اور ہمیں اپنا بات اپنا مدعا ان تک پہنچانے میں بڑی آسانی بھی ہو رہی تھی. تو ہماری بات انہوں نے سنی مانی اور ڈسپیرٹی ختم کر دی. لیکن بدقسمتی سے جو ہماری بیوروکریٹس ہیں انہوں نے ڈسپیرٹی کو اس طرح ختم کرنے کی بجائے کہ سب اکیڈمیز کے گرانٹ کو بلوچی اکیڈمی کے گرانٹ کے برابر کرتے، انہوں نے بلوچی اکیڈمی کے گرانٹ کو کم کر دیا، جو کہ انتہائی افسوسناک ہے. اور ہم یقیناً اس پہ جو ہے کورٹ سے دوبارہ رجوع بھی کریں گے اور کورٹ کے نوٹس نہ صرف انہوں نے بلوچی اکیڈمی بلکہ براوی ادبی سوسائٹی، بلوچی لفظاں کی دیوان اور بہت سے ایسے ادارے ہیں کہ ان میں بھی کٹ کر دیا. بالکل یہ نہیں ہونی چاہیے. آلریڈی اگر ہم دیکھیں تو یہ انتہائی محدود وسائل ہے. یہ انتہائی ایک ادارے کو چلانے کے لیے، ایک سوسائٹی کو چلانے کے لیے، ایک اکیڈمی کو چلانے کے لیے یہ جو ہے شیر کے برابر ہے، وہ بہت ہی محدود ہے. تو ہم تو یہی استدعا کر رہے تھے اور جناب جسٹس صاحب نے بھی زور دیا تھا کہ ان کی جو فنڈ ہے، ان کی جو وسائل ہیں وہ بڑھائے جائیں اور باقاعدہ پیشوں کے درمیان جو اتھارٹیز تھے ان کو بلاتے رہے ہیں اور ان کو احکامات جاری کرتے رہے ہیں. لیکن بدقسمتی سے وہ میرے خیال میں اس طرح نہیں ہوا جس طرح کورٹ کی طرف سے انہیں آرڈر دیے گئے تھے یا احکامات دیے گئے تھے. سب آپ جس مقصد کے لیے گئے تھے وہ تو نہیں ہوا، اب آئندہ آپ کا کیا سٹیپ ہوگا؟ میں جس مقصد کے لیے گئے تھے، میں اور ڈاکٹر لیاقت تابان صاحب ہم جس مقصد کے لیے گئے تھے، ہمارا مقصد یہی تھا کہ اکیڈمی کے ممبرشپ اور وسائل بڑھایا جائے. تو وہ کچھ ہو گیا ہے. اس میں یقیناً عدالت کی طرف سے ہو گیا، ایک کورٹ آرڈر آ گیا، ہم اس میں بالکل کامیاب ہو گئے. اب اس پہ عمل درآمد نہ کرانا، یہ جو ہے میرے خیال میں یہ پھر واپس دوبارہ جو ہے عدالت کی ثوابدید ہے. اور اگر کوئی عدالتی احکامات نہیں مانتے تو انہیں عدالت کریں گے. میرے خیال میں اس میں جو ہے میں تو سب سے پہلے جو ہمارے سسٹر اکیڈمیز ہے پشتو کی، براوی بلوچی کے جو ہمارے رائٹرز ہیں، ادیب ہے، شاعر ہے، انہیں یہی کہوں گا کہ ایک آپ کے لیے ایک راستہ ہے، آپ آ سکتے ہیں. آپ کا راستہ کوئی نہیں روک سکتا. آپ اپنے اکیڈمیز کی ممبرشپ کے لیے آئیں تاکہ یہ اکیڈمیاں جو ہے وہ اپنے مقاصد حاصل کرنے میں جلد سے جلد کامیاب ہو سکے، بجائے یہ کہ چند محدود لوگ کام کریں. میرے خیال میں بہت اچھے ہمارے پاس دماغ ہیں، وہ اگر اس قسم کی اکیڈمیز میں آتے ہیں تو بہت ہی اچھا آؤٹ پٹ جو ہے وہ ہمیں مل سکتا ہے. بہت بہت شکریہ پروفیسر نقیب اللہ احساس صاحب. ناظرین، آپ نے پروفیسر صاحب کی بات سنی. چونکہ پروفیسر نقیب اللہ احساس صاحب اور ڈاکٹر لیاقت تابان صاحب کورٹ گئے تھے، اس کا فیصلہ آیا کہ تمام اکیڈمیز کے فنڈ کو برابر کیا جائے اور وہاں پر ممبرشپ کو اوپن کیا جائے. لیکن حکومت کی طرف سے یہ سلسلہ ہی الٹ ہو گیا. انہوں نے بلوچی اکیڈمی اور بعض دیگر اداروں کے فنڈ کو کم کر دیا. اس حوالے سے دوبارہ انہوں نے کورٹ سے رجوع کیا ہوا ہے. اب اللہ کرے کہ اس کا ایک فیصلہ ہے، کیونکہ بلوچی اکیڈمی کے ایک وفد نے بھی وزیر اعلیٰ جناب سرفراز بگٹی صاحب سے ملاقات کی اور انہوں نے یقین دہانی کرائی ہے کہ ہم اس حوالے سے ان کے فنڈ کو دوبارہ بحال کریں گے. اگلے پروگرام تک قیوم بیدار کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.